अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है दो तीन आम तरीन खबरें। लेकिन पाकिस्तान अपनी तारीख के कंट्रोवर्शियल तरीन इंतखाबात की तरफ जा रहा है, बल्कि जबर की फिजा बहुत ज्यादा है। जोर जबरदस्ती, धौंस धमकी, बदमाशी उरूज पर है। ऐसा महसूस हो रहा है कि बदमाशी का एक लाइसेंस मिला हुआ है और पुलिस को गुंडों के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। किसी को भी उठा ले, किसी को भी मारे, किसी को भी घसीटे, किसी की भी मां के घर में घुसकर उसका गला फाड़ दें। इस चीज का लाइसेंस ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर मिल रहा है। एक तरफ जो बदमाशी हो रही है वो तो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन यकीन करें कि इस वक्त जो खामोशी है, ये खामोशी जुर्म है। ये जुर्म है, ये खामोशी जुर्म बनी हुई है। क्योंकि जितने पॉलिटिशियंस, जितने लोग, सिविल सोसाइटी, जो जो लोग इस बदमाशी के ऊपर, धौंस धमकी के ऊपर, इंसानी हुकूक की पामालियों के ऊपर खामोश है, अब यकीन करें कि जुर्म कर रहे हैं, ये ज्यादती कर रहे हैं। क्योंकि ये दिए सबके बुझेंगे, ये हवा किसी के दोस्त नहीं है। इमरान खान को इस मैदान के अंदर से बाहर फेंक दिया गया है। जो अखाड़ा है, उस अखाड़े के अंदर मियां नवाज शरीफ को एक एक्सट्रीम, यानी वो कहते हैं ना कि लाडला गुड़िया के साथ उसे खेलना तो गुड़िया दे दी जाती है, यानी लाडले के लिए खुला मैदान छोड़ा गया है। लाडले के सामने तहरीक इंसाफ को बांध कर रखा गया है, यानी बांध दिया गया है सिर्फ लाडले के लिए, मियां नवाज शरीफ को फैसिलिटेट किया जाए। एक तो खबर यह है कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला आया है और फैसला उन्होंने, जो जस्टिस आमिर फारूक साहब है, उन्होंने ये दिया है कि जनाब तोशाखाना में इमरान खान साहब की नाअहली उन्होंने बरकरार रखी है। तोशाखाना, वही घड़ियों वाला केस, वही एक फ्रॉड केस जहां पर जज हुमायूं दिलावर दिलावर दिलावर, जिनका फेसबुक ही नाम है, जो फेसबुक पर इमरान खान के हवाले से कैंपेन चलाते रहे, जिस केस की कोई हैसियत नहीं है, जिसके अंदर कोई वजन नहीं है, जिसके अंदर कोई तप्पड़ नहीं है, जो किसी भी अदालत के अंदर स्टैंड नहीं कर सकता, लेकिन ऐसा महसूस हो रहा है कि हुमायूं दिलावर का इस्तेमाल करते हुए इमरान खान को बाकायदे से सजा दी गई। और जब आप डॉट्स कनेक्ट करते हैं तो आपको महसूस होता है कि उसके पीछे जो सोच थी, सोच यही थी कि सिर्फ जो मैदान है, मैदान खाली करवाया जाए, पिच पट ली जाए और उसके बाद सिर्फ एक बंदे को लाड प्यार, प्रोटोकॉल, सलूट मारा जाए, दरवाजे खोले जाए, क्योंकि आपने उसको वजीर आजम बनाना है और उसके लिए उसको हर तौर पर फैसिलिटेट किया जाए। एक तो इमरान खान को अखाड़े से बाहर किया गया है, लेकिन साथ साथ तहरीक इंसाफ के साथ हो क्या रहा है, मैं सिर्फ 3-4 लोगों की के बारे में आपको बताता हूं। यानी अजाब बना दिया गया है। एक तो इमरान खान साहब से ज़ाहिर है अब इंतखाबात तो वो नहीं लड़ सकते, चूंकि आजादी नामजदगी गालिबन एक दिन रह गया है और इस्लामाबाद हाईकोर्ट का जो फैसला और खान की जो नाअहली बरकरार की, अगर इसे सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया जा सकता है, जाएगा ऑब्वियसली, तो फिर भी खान यानी इन इंतखाबात से बाहर हो जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब से आज उनके वकील अड्याला जेल के अंदर गए ताकि अड्याला जेल के अंदर जाकर नॉमिनेशन पेपर्स के ऊपर इमरान खान के दस्तखत करवाए जाए। उस पर हुआ क्या है, आप ये सिर्फ खबर सुन लें। सिद्दीक जान साहब ने भी इसे ट्वीट किया है। पीटीआई के वकला राय मोहम्मद अली और बिलाल उमर एडवोकेट इमरान खान से आजाद नामजदगी दस्तखत करवाने के लिए अड्याला गए, अड्याला जेल के अंदर गए। सिर्फ राय मोहम्मद अली को जेल जाने की इजाजत दी गई दिन 1 बजे। 4 घंटे गुजरने के बाद भी जेल इंतजामिया ने बिलाल उमर बोदला को बताया कि राय मोहम्मद अली तो जा चुके हैं। बिलाल उमर बोदला का कहना है कि राय मोहम्मद अली का मोबाइल मेरे पास है, वो कैसे जा सकते हैं। पीटीआई के राय मोहम्मद अली का कुछ पता नहीं चल रहा कि इमरान खान की कागजात समेत वो कहां गायब हो गए हैं। जो बिलाल उमर बोदला हैं उनको अड्याला जेल में ही तलाश कर रहे हैं। तो ये अजीबो गरीब खबर है कि एक वकील इमरान खान से दस्तखत करवाने के लिए जाता है और मिलता ही नहीं, वो जेल के अंदर से गायब हो गया। अड्याला जेल के अंदर से बंदा गायब हो गया, ये वकील गायब हुआ है, ये काला कोट गायब हुआ है। तो आप अंदाजा लगा लें कि किस लेवल का मजाक है, किस लेवल का ये ठट्ठा है और किस लेवल के ऊपर ये सारे मामलात को लेकर जाया जा रहा है, जो कि खौफनाक हद तक खराब हो गया है। एक और खबर सुन लें। NA 77 गुजरांवाला से मियां तारिक महमूद साबिक MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पुलिस ने कागजात नामजदगी जमा करवाने से रोक दिया। वकला को पुलिस की जानिब से धक्के दिए गए। याद रहे कि इस हल्के में अता तारड़ ने भी इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है, यानी कि अता तारड़ के लिए रास्ता खोला गया है और तहरीक इंसाफ की जो भी शख्सियत नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाने के लिए जाते हैं, या तो पुलिस लेकर भाग जाती है, या उन्हें मारती है, या धमकाती है, या उन्हें उठा लेती है, या उन्हें गायब कर देती है। बात यहां पर खत्म नहीं होती, आगे सुने। प्री पोल रिगिंग मुसलसल जारी। सियालकोट में कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए आने वाले तहरीक इंसाफ के रहनुमा गिरफ्तार। क्या चीफ जस्टिस इस पर नोटिस लेंगे? यानी सियालकोट में भी गिरफ्तारी हुई है। उसके साथ अब ये सिर्फ किसी 1 या 2 बंदों तक ये बात महदूद नहीं है, बल्कि बेशुमार ऐसी खबरें जो कि पूरे पाकिस्तान से इस वक्त रिपोर्ट हो रही हैं। पंजाब पुलिस के शेर जवान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड देते हुए सियालकोट में कागजात नामजदगी जमा करवाने वाले तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को गिरफ्तार कर लिया गया। बिहाड़ी के हल्का PP 234 के उम्मीदवार जाहिद इकबाल चौधरी के कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए रिटर्निंग ऑफिस जाने वाले हमाद रजा जट एडवोकेट हाई कोर्ट को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस जाहिद इकबाल चौधरी के कागजात नामजदगी के फाइल भी साथ लेकर गई, यानी कि पुलिस वकीलों को गिरफ्तार कर रही है। जो वकील कागजात नामजदगी जमा करवाने जाते हैं, अंदर पुलिस बैठी हुई है, जो बंदा अंदर जाता है वहीं से उठाकर उसे गायब कर दिया जाता है।
اس کے بعد دیکھیں میجر طاہر صادق کے گھر چھاپے اور کاغذات نامزدگی چھیننے کے خلاف ان کی فیملی ریٹرننگ آفیسر کو درخواست دینے پہنچے تو ان کی آمد سے پہلے ہی ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ریٹرننگ آفیسر دفتر سے غائب ہو گئے. عملے نے بتایا کہ میٹنگ میں، یعنی آر اوز اور ڈی آر اوز غائب ہو گئے. آر اوز اور ڈی آر اوز یہ کہتے ہیں کہ میٹنگ میں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ جناب یہی آپ کو فری اینڈ فیئر انتخابات دیں گے. چکوال حلقہ پی پی 22 کا آزاد نامزدگی جمع کرواتے ہوئے تحریک انصاف کے امیدوار ملک اختر شہباز ریٹرننگ آفس سے گرفتار. رہنما تحریک انصاف علی پور جٹا ایڈوکیٹ اخلاق حیدر چٹھا کے آزاد نامزدگی وزیر آباد ریٹرننگ آفیسر کے کمرے سے نامعلوم افراد نے چھین لی. یہ سلسلہ ہے، یہ پورے پاکستان میں سلسلہ ہے ایک حلقے میں. اور اب یہ تحریک انصاف کے رہنما علی پور چٹھا ایڈوکیٹ اخلاق حیدر چٹھا کی آزاد نامزدگی یہ ریٹرننگ آفیسر کے کمرے سے نامعلوم افراد ان سے کاغذات لے کر چھین کے وہاں سے بھاگ گئے. چادریں انہوں نے اوڑھی ہوئی ہیں، لمبے لمبے کوٹ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں، کاغذات نامزدگی اٹھاتے اور بندے کو بالکل وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں، وہاں سے کھسک جاتے ہیں، وہاں سے چلے جاتے ہیں. اب یہ وہ انتخابات ہیں جو پاکستان کے اندر ہونے ہیں، یہ وہ الیکشنز ہیں جو 2024 میں پاکستان میں ہونے ہیں کہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر کو ایک تو کال کو اٹھڑے میں ڈال دیا گیا، اسے نااہل کر دیا گیا، اس کے اوپر 200 کیسز بنائے گئے، اور اس کے بعد لاڈلے کو میدان بھی کھلا دیا جا رہا ہے. یعنی اتنا کھلا میدان کہ جناب مڑ جاؤ، موج کر جاؤ. یعنی اتنی موجیں اور اتنی عیاشیاں دی جا رہی ہیں کہ اتنا اب نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. اور جو سسٹم ہے، سسٹم ناچ رہا ہے. اور وہی والی بات ہے کہ منی بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے. تو یہ سسٹم منی بنا ہوا ہے اور پتہ نہیں کس کی ڈارلنگ بنا ہوا ہے، اور یہ منی کی طرح سسٹم ناچے جا رہا ہے اور پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے. اب یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے جس طرح سے تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر انصار عباسی صاحب کی ایک ویلاگ ہے. انصار عباسی صاحب آپ کہ پاکستان کے اس وقت بڑے صحافی ہیں اور پاور کوریڈورز کے بہت زیادہ قریب ہیں، اہم ترین خبریں بھی ان تک ملتی رہتی ہیں. انصار عباسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب تحریک انصاف کو کیسے لیول پلینگ فیلڈ دی جا سکتی ہے. اگر لیول پلینگ فیلڈ دی گئی، یعنی لیول پلینگ فیلڈ تو چھوڑیں، فیلڈ بھی دی گئی، تو پی ٹی آئی تو انتخابات جیت جائے گی. اور اگر پی ٹی آئی انتخابات جیتی تو پاور کوریڈورز کے ساتھ ان کی ڈائریکٹ فائٹ شروع ہو جائے گی. یعنی دوبارہ سے پی ٹی آئی اور پاور کوریڈورز ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جائیں گے. اب یہ ایک مخصوص قسم کا تجزیہ مارکیٹ کے اندر بیچا جاتا ہے، چھوڑا جا رہا ہے مخصوص مارکیٹ کے اندر، اور یہ باقاعدہ سے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ ایک بیانیہ عمران خان کے خلاف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو کہ ہم پاکستان میں بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اور انصار عباسی صاحب یہ کہیں کہ کسی بھی طور پر تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، فیلڈ بھی نہیں دی جائے گی. یہ بندے اٹھائے جائیں گے، مارے جائیں گے، گرفتار، نومینیشن پیپرز آپ جمع نہیں کروا سکتے، بلکہ انتہا کر دی ہے ظلم کی، زیادتی کی انتہا کر دی ہے. اور دوسری طرف اسلام آباد کا جو گھیرا ہوا ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور وہاں پر بلوچ خواتین وہاں پر موجود ہیں. بلوچ جو اپنے جن کی یہ ایک ڈیمانڈ ہے، یا جو ایک درخواست یہ کر رہے ہیں، احتجاج یہ کر رہے ہیں کہ جناب کم از کم ہمارے بندے جو آپ اٹھاتے ہیں عدالتوں میں انہیں پیش کریں. اس کے اوپر ایک ٹویٹ ہے جو میں دیکھ رہا تھا اعزاز سید صاحب کا، وہ لکھتے ہیں اسلام آباد کی دہلیز پر سخت سردی میں بلوچستان سے آئے احتجاجی مظاہرین کی گاڑیوں کی چابیاں غائب کر دی گئی ہیں. خواتین، بوڑھے، بچے رات سردی میں گزار رہے ہیں. دوسری طرف اسلام آباد سے بلوچ طلبہ ان مظاہرین کی طرف گئے تو ان پر بھی طاقت کا استعمال کیا گیا. ان نہتے احتجاجی مظاہرین کے اسلام آباد احتجاج کو روکنا نہیں چاہتے. ان کی بات سن کر ان کے زخموں پر مرہم رکھنی چاہیے. یعنی بات تو کرنے دے دیں، بات کرنے کی تو اس ملک کے اندر اجازت ہونی چاہیے. باقی چھوڑیں، باقی لوگوں کو اٹھانا مارنا چلیں وہ تو بات کی بات ہے، کم از کم بات کرنے کی اجازت ہو، لوگ اپنا دکھڑا تو بیان کر سکیں. معذرت کے ساتھ. اور یہ وہ ٹائم ہے کہ جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انصاف کی سب سے بڑی کرسی، انصاف کا ترازو قاضی ان کے ہاتھوں میں ہے، لیکن وہ خاموش ہیں. وہ اپنی بیگم کے ساتھ گئے ہوئے ترکی، وہاں پر انہوں نے چھٹیاں منانی ہیں، وہاں پر انہوں نے انجوائے کرنا ہے اور ٹرکش کھانے شانے کھانے اور موجے مار کر واپس آئیں گے. ظاہر ہے یہ ملک میں اس ملک میں عوام بھیڑ بکریاں ہیں، میں اور آپ بھیڑ بکری ہیں، اور ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. ایک اور خبر ہے، اور یہ پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے ہے. اور یہ اس وقت کی خبر ہے کہ جب انہوں نے امریکہ کے اندر جو پاکستانی کمیونٹی ہے وہاں پر ان کے ساتھ کھانا کھایا، ڈنر کیا، وہاں پر جنرل عاصم منیر صاحب نے کچھ گفتگو کی ہے انتخابات کے حوالے سے، جو وائس آف امریکہ اسے رپورٹ کر رہا ہے. وائس آف امریکہ کے مطابق آرمی چیف نے پاکستانی کمیونٹی کی خدمات کو بھی سراہا. تقریب میں موجود پاکستانی نیاد امریکی کاروباری شخصیت طاہر جاوید نے امریکی نشریاتی ادارے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں بتایا کہ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ لاجسٹکس کی وجہ سے انتخابات کچھ دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، لاجسٹکس کی وجہ سے انتخابات آگے پیچھے ہو سکتے ہیں، لیکن الیکشن رکیں گے نہیں، اور ہر صورت سینٹ الیکشن سے پہلے ہوں گے. اب سینٹ الیکشن مارچ میں ہونے، یعنی مارچ سے پہلے انتخابات پاکستان میں ہوں گے. یعنی الیکشن 8 فروری سے تو شاید آگے چلے جائیں، لیکن انتخابات ہوں گے ضرور. لیکن کیسے الیکشنز ہوں گے، یہ کیسے الیکشنز ہوں گے؟ یاد آتی ہے ماضی کی، اور ماضی بہت تلخ ہے، بہت زیادہ تلخ ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.